बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। प्यारे दोस्तों, जैसे कि हमने आपको बताया था, बिल्कुल वही सच साबित हुआ कि भारत पाकिस्तान के साथ मामला खराब करने के लिए किसी भी हद तक जा सकता है। और अभी देखें कि भारतीय अफवाज की LOC पर जारहियत, 2 बच्चे 2 खवातीन जख्मी, पाक फौज ने भी दिया मुंह तोड़ जवाब, जिसके बाद भारतीय तोपें हमेशा की तरह खामोश होकर बैठ गईं। दूसरी तरफ हम बताते चलें कि इंडिया और चीन के दरमियान मुसलसल मामला खराब होते जा रहे हैं, क्योंकि भारत जो मर्जी कर ले, चीन का कुछ भी नहीं बिगाड़ सकता। चीन ने भारत को चैलेंज कर दिया। याद रहे कि ये चैलेंज चीनी सदर शी जिनपिंग की तरफ से किया गया है और चीनी हुकूमत का कहना है कि भारत हमारा कुछ भी नहीं कर सकता। प्यारे दोस्तों, भारत और चीन की अगर आपस में जंग होती है तो 100 में से सिर्फ 1% चांस है कि भारत इस जंग को हवा देगा, वरना भारत के ज़्यादा चांस है कि वो मुज़ाकरात के ज़रिए से मामला को हैंडल करेगा। और मुज़ाकरात करने के लिए दिन रात नरेंद्र मोदी सरकार और उनकी हुकूमत तमाम तर वो पापड़ बेल रहे हैं जो मोदी सरकार और उनकी हुकूमत से हो सकते हैं। प्यारे दोस्तों, आज की वीडियो में मुकम्मल रिपोर्ट आपके साथ शेयर करेंगे कि आखिर भारत क्या चाहता है। भारत ने एक मरतबा फिर LOC पर क्यों मामला खराब किए और क्यों बच्चों और खवातीन पर हमला कर रहे हैं और बैनुल अक़वामी बरादरी इस पर खामोश है। वीडियो को आगे बढ़ाने से पहले हमारी गुजारिश है कि जिन अहबाब ने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, वो सबसे पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और साथ में जुड़ी बेल आइकन को भी दबा दें, ताकि न्यूज़ से रिलेटेड जब भी हम कोई वीडियो अपलोड करें वो सबसे पहले आप अहबाब को मिल सके। याद रहे कि इससे पहले अमित शाह एक बयान दे चुके हैं, जिसमें उन्होंने कहा था कि नरेंद्र मोदी के कहने पर हम पाकिस्तान के अंदर घुसकर सर्जिकल स्ट्राइक करेंगे। और आज देखें, 2 दिन गुजरने के बाद LOC पर इंडिया की तरफ से हमला कर दिया गया। रिपोर्ट के मुताबिक भारत की जानब से LOC पर एक बार फिर सीज़फायर मुआहदे की खिलाफ वर्जी की गई, जिसके नतीजे में 2 बच्चे और 2 खवातीन जख्मी हुई हैं। पाक फौज ने भारतीय जारहियत का मुंह तोड़ जवाब दिया है। प्यारे दोस्तों, DGISPR के मुताबिक भारत ने लाइन ऑफ कंट्रोल पर बला इख्तियार फायरिंग करते हुए सिविलियन आबादी को निशाना बनाया। फायरिंग एक सेक्टर में की गई। भारतीय फौज की फायरिंग से जख्मी होने वालों में 26 साला मिस नसरीन, 24 साला राबिया, 7 साला महमूना डेरा शेर खान में जख्मी हुई। जख्मी होने वाले बच्चे और खवातीन को तिब्बी इमदाद के लिए फौरी तौर पर पाक फौज ने तिब्बी इमदाद के लिए अस्पताल मुंतकिल कर दिया। DGISPR मेजर जनरल बाबर इफ्तिखार का कहना था कि भारत की तरफ से लाइन ऑफ कंट्रोल पर फायरिंग के बाद पाक फौज ने बरवकत जवाब देते हुए दुश्मन की चौकियों को निशाना बनाया। DGISPR के मुताबिक भारतीय अफवाज ने एक बार फिर बैनुल अक़वामी कवानीन की खिलाफ वर्जी करते हुए लाइन ऑफ कंट्रोल की शहरी आबादी को निशाना बनाया है। याद रहे कि ये कोई पहली मरतबा नहीं है। भारत मुसलसल लाइन ऑफ कंट्रोल की खिलाफ वर्जी कर रहा है और बैनुल अक़वामी बरादरी खामोश है। पहले दोस्तों, अगर यही कार्रवाई पाकिस्तान या कोई और मुल्क करे तो फिर देखें उसके खिलाफ किस तरह से कार्रवाई की जाती है। मोदी को असल में डोनाल्ड ट्रंप की सपोर्ट हासिल है और डोनाल्ड ट्रंप के सर पर मोदी सरकार सरेआम बदमाशियां लगा रहे हैं। रवां साल LOC पर भारतीय जारहियत में मजीद इजाफा हो चुका है। मोदी ने RSS की इंतहा पसंद नजरिया और तशद्दुद की पॉलिसियों को सरहद पार तक फैला दिया। LOC पर जंगबंदी की खिलाफ वर्जियों का भारतीय ट्रैक रिकॉर्ड बदतर से बदतर होता जा रहा है। कोरोना की आफत भी सिविलियन आबादी को निशाना बनाने से भारत को नहीं रोक सकी। चीन के सामने शिकस्त खाने वाली बहादुर भारतीय अफवाज LOC की खिलाफ वर्जी करके सिविलियन को निशाना बनाकर शर्मिंदगी छुपाने की कोशिश कर रही है। याद रहे कि जब अमित शाह ने कहा था कि हम पाकिस्तान के अंदर घुसकर सर्जिकल स्ट्राइक करेंगे क्योंकि मोदी ने हमें हुक्म जारी कर दिया है, तो उसी वक्त पाकिस्तान की तरफ से इंडिया को एक मुंह तोड़ जवाब दिया गया। पाकिस्तान के सरकारी अदारों ने कहा कि अगर कोई भी लाइन ऑफ कंट्रोल को क्रॉस करेगा तो उसे सफ़े हस्ती से ख़त्म कर दिया जाएगा। और आज देखें कि LOC पर भारतीय फौज की जारहियत शुरू हो गई है, जिसमें 2 बच्चे और 2 खवातीन जख्मी हो चुके हैं। पाक फौज खामोश नहीं है। पाक फौज ने भी भारत को मुंह तोड़ जवाब दिया है और हमेशा की तरह भारतीय तोपें खामोश होकर बैठ गई हैं। प्यारे दोस्तों, दूसरी तरफ हम आपको बताते चले कि चीन और भारत के दरमियान मामला हद से ज़्यादा खराब हो चुके हैं, क्योंकि चीन पूरी दुनिया के सामने खुलकर यह बयान दे रहा है कि भारत हमारा कुछ भी नहीं कर सकता,
کیونکہ بھارت کے جو علاقے ہیں ان پر ہم نے قبضہ کر لیا ہے، اور بھارت کے اندر سے یہ خبر لیک ہوئی ہے کہ مودی سرکار اور ان کے جرنیلوں کے درمیان یہ بات چیت ہو رہی ہے کہ جن علاقوں پر چین نے قبضہ کر لیا ہے وہ آرام سکون سے ان کے حوالے کر دیے جائیں، کیونکہ ان علاقوں کو ہم اگر واپس لیتے ہیں تو چین اور ہمارے درمیان ایک جنگ ہوتی ہے، اور چین کا مقابلہ ہم کبھی بھی نہیں کر پائیں گے، کیونکہ چینی ٹیکنالوجی کا جواب ہمارے پاس نہیں۔ پیارے دوستو، چین اور بھارت کے مابین سرحدی کشیدگی جاری ہے۔ ایسے میں بھارت میں چین کا بائیکاٹ کرنے کی مہم جاری ہے، اور کئی تنظیمیں اور کمپنیاں مطالبہ کر رہی ہیں کہ چین کا بائیکاٹ کیا جائے۔ اس پر چین نے شدید رد عمل ظاہر کیا ہے اور واضح طور پر کہا ہے کہ بھارت میں قوم پرست چین کے خلاف افواہیں پھیلا رہے ہیں، لیکن چین کا بائیکاٹ کرنا اتنا آسان نہیں۔ چین کا سامان بھارتی سماج کا حصہ بن چکا ہے، اور چین کا بھارت میں 7,000 کروڑ روپے سے زیادہ کا کاروبار ہے۔ چینی سرکاری میڈیا گلوبل ٹائم میں شائع ہونے والی ایک رپورٹ کے مطابق چین نے کہا کہ بھارت میں کچھ انتہا پسند جماعتیں مسلسل چین کو بدنام کرنے کی سازش کر رہی ہیں۔ ایسا پہلی بار نہیں ہو رہا۔ چین کا بائیکاٹ کی پہلے بھی مہم جولائی کی گئی تھی اور اب بھی چلائی جا رہی ہے، لیکن ہم بھارت کو واضح طور پر کہنا چاہتے ہیں اور سمجھانا بھی چاہتے ہیں کہ چین کا بائیکاٹ بھارت کے لیے نقصان کا سودا ہوگا، اور چین کا بائیکاٹ کرنا بھارت کے لیے ممکن بھی نہیں ہے۔ یاد رہے کہ گلوبل ٹائم میں شائع ہونے والی رپورٹ کے مطابق بھارتی میڈیا پر کچھ انتہا پرست لیڈر چین کے خلاف بات کر رہے ہیں، چین کے حوالے سے گمراہ کن بیانات دیتے جا رہے ہیں۔ بھارت کو یہ سوچنا چاہیے کہ گزشتہ سال دونوں ممالک کے مابین 7,000 کروڑ کی تجارت ہوئی ہے، اور اس کا پیشہ ور حصہ بھارت نے درآمد کیا ہے۔ چین کا کہنا ہے کہ کرونا وائرس اور لاک ڈاؤن کے دوران بھارت کی معیشت پہلے ہی خطرے سے دوچار ہے۔ ایسے میں چینی سامان کی مخالفت کر کے بھارت اپنا اور نقصان کرے گا، کیونکہ زیادہ تر کیفیت سامان چین سے ہی درآمد کیا جاتا ہے۔ چینی انسٹیٹیوٹ آف انٹرنیشنل ریلیشن کے ساؤتھ ایشین انسٹیٹیوٹ کے ڈپٹی کمشنر کے مطابق بھارت کے لیے فی الحال چینی سامان کا بائیکاٹ کرنا ممکن ہی نہیں ہے۔ پیارے دوستو، چینی افواج نے لائن آف کنٹرول کے ارد گرد اپنے علاقوں میں ہیلی کاپٹروں کی سرگرمیوں میں اضافہ کیا ہے۔ بھارتی خبر رساں ادارے ANI کے مطابق چینی ہیلی کاپٹروں کی سرگرمیوں میں گزشتہ 7 سے 8 دنوں میں تیزی سے اضافہ دیکھا گیا ہے۔ ہیلی کاپٹر کی تیزی نقل و حرکت کی وجہ LAC کے ساتھ ساتھ مختلف مقامات پر تعینات چینی افواجیوں کی مدد فراہم کرنا ہو سکتی ہے۔ ذرائع کے مطابق LAC کے قریب تعینات چینی ہیلی کاپٹروں کے بیڑے میں MI-7 اور میڈیم لفٹ دونوں طرح کے چوپر شامل ہیں۔ پچھلے کچھ مہینوں میں مشرقی لداخ سیکٹر میں بڑے پیمانے پر چینی ہیلی کاپٹر بھارتی علاقے میں اڑ رہے ہیں۔ ان علاقوں میں گلوان علاقہ بھی شامل ہے۔ ایک وقت تو چینی ہیلی کاپٹر گلوان کے علاقے ہندوستان کی سڑک کی تعمیر کے مقام میں بھی منڈلا رہے تھے۔ پیارے دوستو، یہ بھارت کے لیے شرمندگی کی بات ہے کہ ان کے علاقے میں چین کے ہیلی کاپٹر اڑ رہے ہیں، اور کبھی چینی جیٹ طیارے بھارت کے حدود کے اندر داخل ہو جاتے ہیں۔ یہ وہی بھارتی سرکار ہے جو کہ پاکستان کو بار بار جنگ کی دھمکی دیتا ہے۔ واضح ہے کہ چین اور بھارت کے مابین سرحدی تصادم جو 5 مئی کو لداخ میں وادی گلوان اور اس کے بعد شمال مشرقی سکم کے علاقے نکولا میں شروع ہوا تھا، اس کے 3 دن بعد بھارت اور چین میں شدید تلخی آئی تھی۔ چین نے لداخ میں بھارتی علاقے میں گھس کر بھارتی فوج کو گرفتار کر لیا تھا، جنہیں بعد ازاں چھوڑ دیا گیا تھا۔ پیارے دوستو، اسی طرح کے بہت سے معاملات ہیں۔ ہمارا کام تھا تمام تر تفصیلات آپ لوگوں کے سامنے پیش کرنا اور آپ کو بتانا کہ انڈیا پاکستان کے خلاف کیا کیا کارروائی کر سکتا ہے، کیونکہ انڈیا کو اندازہ ہو چکا ہے کہ چین اور پاکستان ایک ہیں۔ ایک طرف سے پاکستان انڈیا کو گھیر رہا ہے تو دوسری طرف سے چین۔ آنے والے دنوں میں آپ دیکھیں گے کہ مقبوضہ وادی کا فیصلہ کیا جائے گا جو کہ پاکستان کے حق میں ہوگا۔ ہماری ویڈیو کو ہر جگہ پر شیئر کرنا تاکہ پوری دنیا کو پتہ چلے اصل معاملات کیا ہیں۔ اور اگر آج کی ویڈیو آپ کو ہماری پسند آئی ہو تو ویڈیو کو لائک کر دیں، شیئر کر دیں، اور پاک آرمی اور عمران خان صاحب کے حق میں ایک نعرہ کمنٹس میں ضرور لگا دیجیے گا۔